अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्बे हाल। मैं हूं जिसका मेज़बान जुनैद सलीम। नाज़रीन, शो का आगाज़ कर रहे हैं पीटीआई के इंतहाई सीनियर रहनुमा मोहतरम जनाब फवाद चौधरी साहब की बातों से, जो आजकल पीटीआई की पॉलिसीज़ का इंतहाई जारहाना अंदाज में अगले महाज पे जाके फ्रंट फुट पे जाके दिफा करते हुए नजर आ रहे हैं। बहुत शुक्रिया जुनैद साहब। नहीं, आप अभी पीटीआई को छोड़ें, आप इनको देखें ना। ये जो पूरी बारात लेके गए हैं जिनेवा कॉन्फ्रेंस के लिए, आप देखें कि इतने पैसे वहां से इकट्ठे नहीं हुए जितने ये खर्च करके आ गए। मेरा मतलब है, आप वजीर आजम का डोला लेके वहां जा रहे हैं, आप ये तो देखें, आप मांगने के लिए जा रहे हैं, तो आप किस लिए पूरी बारात इकट्ठी करके ले गए हैं जी? इतनी शर्म आई है जुनैद साहब। और ऊपर से आप देखें कि वजीर आजम साहब ने वीडियो पे खिताब किया है। भाई वीडियो पे ही खिताब करना था तो क्या जरूरत थी बारात लेके जाने की? आप इधर से ही बैठ के खिताब कर देते। ये तो बिल्कुल ऐसे ही है जुनैद साहब के जैसे इधर बैठ के मैं आपको फोन मिला के फोन पे बातें करनी शुरू कर दूं। भाई सामने बैठे हुए खुद पैसे ही बात कर लूं, फोन का खर्चा जरूर डाल लें। उसी तरह आप देखें, आपने अगर वीडियो कॉन्फ्रेंस पे खिताब करना था तो आप इधर से कर देते यार। आपको क्या जरूरत थी इतने बंदे इकट्ठे करके? वहां कौन सी लड़ाई होनी थी? सही कह रहे हैं, जब बंदा मांगने जाए तो फिर मांगने वाला हुलिया भी होना चाहिए ना। ऐसे बंदा जाके किसी का दरवाजा नॉक करके कहे कि जी आपके पास क्यूबा का सिगार है, अच्छा नहीं लगता जुनैद साहब। दे जा सखिया राह खुदा कहने के लिए वैसा हुलिया बनाना पड़ता है। आप तो माशाल्लाह आप खुद एक्टिंग करते हैं, आपको पता होगा कि गेटअप बड़ा जरूरी होता है। ये बिल्कुल नहीं अच्छा लगता कि आप 8-10 बंदे पेंट कोट सूटेड बूटेड होके जाके किसी गली में आवाज लगाएं, दे जा सखिया राह खुदा तेरा अल्लाह ही बूटा लावेगा। जब ये पाकिस्तानी वफ्द वहां पे पहुंचा है तो अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने उल्टा इनसे कहा है कि जी मैंने क्रेडिट कार्ड की इंस्टॉलमेंट देनी है, थोड़े से पैसा तो अब देखिए ना जरा जुनैद साहब, इतनी शर्म आई है कि आप भाई किस लिए वहां पे इतने सारे लोग लेके चले गए हैं? पैसा आपको वहां पे इतना मिला नहीं जितना खर्चा हो गया आपका। चौधरी साहब, आपने 2-3 दफा बारात का जिक्र किया है, तो बैंड चाहिए? आपका बैंड से क्या ताल्लुक है जी? नहीं, हमारा बैंड से ताल्लुक तो कोई नहीं चौधरी साहब, हमारी तो बनास्पति घी की एजेंसी है। वो घी की वजह से सर इनके सुर तिलकते हैं। ਉੱਥੇ ਦੇਸਾਂ ਦਾ ਰਾਜਾ ਤਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜੀ। जुनैद साहब, ये तो बात बैंड की तरफ ले गए हैं। मैं आपको एक बात बताऊं, वहां उन लोगों ने इनकी बैंड बजा दी है। किसी ने मुंह ही नहीं लगाया, किसी ने देखा ही नहीं इनकी तरफ। भाई आप वीडियो पे खिताब करके वहां से आ गए हैं जिनेवा। साहब आप खामखा की बातें करते जा रहे हैं। $9.5 अरब के वादे हुए हैं, $9.5 अरब। $9.5 अरब रुपए के और डॉलर के $9.5 अरब डॉलर के। हाँ जी, फिर तो सर जी बैंड ले जाना चाहिए था। जुनैद साहब, वादे का क्या है? वादा मैंने अपने हलके में किया हुआ है, जो वो मेरा ख्याल है टोटल वादे मिलाएं तो वो कोई 15 अरब के बन जाते हैं। वादे तो करने ही होते हैं ना, पूरे कौन करता है इस दौर में? मुझे आपके हल्के से याद है, मैंने तो आपको मुबारकबाद देनी थी। वो जो सर्वे सामने आया है उसमें फवाद चौधरी साहब 62% लोगों की हिमायत से जीत रहे हैं, और चौधरी साहब के जो मुखालिफ हैं उनको शायद 12% वोट मिल रहे हैं या 20%। साहब वो भी नहीं पढ़ने, वो भी सर्वे वालों ने मेरा ख्याल है गलत सर्वे किया है। इंशाल्लाह आप देखिएगा, मेरे इलाके में मेरे हलके में कोई एक वोट भी किसी दूसरे को नहीं पड़ेगा, आपका भाई जीतेगा। आपने क्या दूसरों की संदूकचियों पे एल्फी डाल देनी है? नहीं जुनैद साहब, एल्फी किस लिए डालनी है? ना ही मैंने ऊपर टेप लगानी है। मैं आपको बता रहा हूं, अल्लाह के फजल से हमारी कारकर्दगी को देखते हुए, हमारी जो हुकूमत है उसकी मेहनत को देखते हुए लोग हमें वोट देंगे। जुनैद साहब देखें, मैंने पहले भी कहा था कि अल्लाह के फजल से जो इस वक्त इमरान खान साहब की लाइकिंग है, जी जी, वो खंबे को भी खड़ा करेंगे तो वोट उसे मिलेगा। वाह वाह। तो मेरा तो आपको पता है जुनैद साहब, मैं पहले भी अल्लाह के फजल से बड़ी लीड से जीता हुआ हूँ। चौधरी साहब, ये तो तमाम हुकूमतें इस तरह करती हैं। आप ये बताएं कि पंजाब असेंबली का क्या सीन है? देखें जी, पंजाब असेंबली तोड़ने के लिए हमने तो बलडोजर भी मंगवा लिए। हाँ, हमने तो जनाब छैनियां, थौड़ियां, बल्कि मलबा उठाने वाली मशीनें भी मंगवा ली थी किराए पे। बस वो चौधरी परवेज इलाही साहब कहते हैं कि थोड़ा वक्त दे दें, अभी ना तोड़ें। उनको ये है कि चलें कुछ काम हम कर लेंगे अपने,
बिल्कुल ऐसे ही जैसे किराएदार को कहें कि मकान खाली कर दो तो वो कहता नहीं जी जरा मेरे बड़े मुंडे के मैट्रिक के इम्तिहान हो लेने दो। फिर मालिक मकान जाता है तो कहता है भाई जी 3 महीने और दे दें, बड़े मुंडे की शादी रख ली है। फिर थोड़ी देर बाद मालिक मकान जाए तो कह देते हैं जी अब उससे छोटे बच्चे की शादी है। चौधरी साहब इन शादियों में बैंड नहीं चाहिए। यार आपको क्या मसला है शादियों से भाई? चौधरी साहब आपको क्या मसला है बैंड से? आप जमात इस्लामी के तो नहीं है? और भाई मैं अल्लाह के फजल से पीटीआई का इलेक्टेड MNA हूँ। आप मेरा ख्याल है पाकिस्तान से ज्यादातर बाहर ही होते हैं। जी चौधरी साहब मैं बाहर ही होता हूँ, उधर ही घर वाले मुझे चाय दे देते हैं, रोटी दे देते हैं। मैं धूप सेकने का बहुत शौकीन हूँ। वो नजर आ रहा है माशाल्लाह आपने काफी धूप सेकी है। जरूरत से ज्यादा सेक लिए। तो जुनैद साहब बात हो रही थी अपना कौन सी बात हम असेंबली की। हाँ असेंबली तोड़ने की। देखे चेयरमैन साहब तो साफ लफ्जों में कह चुके हैं कि असेंबलियां टूटेंगी। अब ये आज टूटी के कल टूटी ये आपके सामने आ जाएगा इंशाल्लाह। हमने असेंबली में बैठना नहीं है और ना ही हम इस तरह की हुकूमत की असेंबलियों में बैठना चाहते हैं। ये तो बस परवेज लाई साहब ने ये रट लगाई हुई है कि अभी ना तोड़े अभी ना तोड़े, बल्कि उन्होंने असेंबली के बाहर एक शेर भी लिखवा दिया है। अच्छा जी। तोड़ना असेंबली का इस तरह बुरा होता है, जिसका कोई नहीं होता उसका खुदा होता है। लेकिन राणा सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं मैं पंजाब हुकूमत लेकर जाऊंगा। ये पंजाब हुकूमत है, कोई लाहौर की लाल खूह की बर्फी नहीं जो लेके जाएंगे। या हम कोई उनकी मोटरसाइकिल नहीं मांग के लाए हुए वो जो लेके जाएंगे। ये पंजाब असेंबली है और ये हमारी असेंबली है। अल्लाह के फजल से हमारी हुकूमत बैठी हुई है पंजाब असेंबली। इसे जब भी तोड़ना है हमने तोड़ना है। लेकिन जैसा नून लीग तो ये दावा कर रही है कि आप लोगों के पास इतने मेंबर ही नहीं है कि आप इत्तेमाद का वोट ले सकें। देखें जुनैद साहब 2 दिन पहले अल्लाह के फजल से हमने पंजाब असेंबली में 17 बिल पास करवाए हैं। जिस तरह महमूद गजनवी ने ही 17 हमले किए थे, इस तरह हमने 17 बिलों के हमले किए हैं। तो भाई अगर ये मेंबरान ज्यादा लेके बैठे हुए हैं तो ये हमारे बिल ना पास होने देते। हमने अगर बिल पास करवाए हैं तो इसका मतलब है कि हमारे पास मेजॉरिटी है। असल में जुनैद साहब ये हमारे 17 बिलों से ही बिल बिला रहे हैं। क्योंकि जुनैद साहब बिल हमारे ऐसे पास हुए हैं जैसे 7 अप पीते ही डकार नहीं आ जाता। आए है ऐसे हमने बिल शो किया है तो फौरन पास हो गया। दरअसल जुनैद साहब इन्होंने हमारे 5 मेंबरान को खरीदने के लिए 1 अरब 20 करोड़ की ऑफर लगाई। लेकिन आपके पास कोई सबूत तो नहीं है? जिस एक खातून रुकने असेंबली पे आपने इल्जाम लगाया वो तो पंजे झाड़ के आपके पीछे पड़ गई। तो जुनैद साहब उनके पंजों को छोड़े आप, चलो 5 करोड़ बखरा कर लेना, बाकी 1 अरब 15 करोड़ की तो बहस करें ना। अच्छा। मैं उन खातून के मुंह नहीं लगना चाहता, ना ही मैं उनके बारे में कोई बहस करना चाहता हूँ, चूंकि वो खातून है, हम एहतराम करते हैं खवातीन का। बिल्कुल। मेरा मतलब है कि ये तो सबको पता है, किसको नहीं पता? हमारे 5 मेंबरान को इन्होंने 1 अरब 20 करोड़ की ऑफर दी है। आप 5 करोड़ इस खातून का अलहदा कर दें तो 1 अरब 15 करोड़ रुपया है। 1 अरब 15 करोड़, इसमें 100 वाले पता नहीं कितने होंगे। आप बता रहे थे हमारी घी की एजेंसी है, चेंज आपने बैंड वाला लिया है। जैसा इससे पहले जब भी ये बड़ी रकम का सुनते थे तो ये पूछते थे इसमें 50 वाले कितने होंगे। अब महंगाई इतनी हो गई है इन्होंने नोट दुगना कर दिया, पूछा 100 वाले कितने होंगे। आप फिक्र ना करें, 4 दिन और शहबाज शरीफ रहा तो आप 500 वाला चेंज मांगा करें। तो जुनैद साहब बात ये है, बात मैं कर रहा था कि देखें 1 अरब 15 करोड़ कोई छोटी रकम नहीं होती। इन्होंने ऑफर किया, उसके बावजूद अल्लाह के फजल से हमारे मेंबर नहीं टूटे, तो इसका मतलब है कि इस वक्त पीटीआई एक मजबूत जमात है। और जुनैद साहब मैं आपको एक और बात बता दूं, अगर ये हमारे साथ इस तरह लड़ेंगे तो हम इस तरह लड़ने के लिए भी तैयार हैं, और अगर उस तरह लड़ेंगे तो हम उस तरह लड़ने के लिए भी तैयार हैं। यानी इस वक्त जुनैद साहब हमारा इस तरह और उस तरह तगड़ा है। अच्छा सर, ऑन अ लाइटर नोट, मैं आपका इंटरव्यू सुन रही थी, आपने कहा है कि आपको लाहौर के गोलगप्पे बड़े पसंद हैं। देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि आपका शुक्रिया, आप मेरा इंटरव्यू सुन रही थी। जी। दूसरी बात ये है कि गोलगप्पे वाकई मुझे बहुत पसंद है लाहौर के। क्योंकि जब मैं पहली दफा लाहौर आया था तो मुझे किसी
खातून ने बड़े प्यार से कहा था कि कितना गोलगप्पा सा बच्चा है। तो उसी वक्त से मुझे बचपन से ही गोलगप्पे पसंद आना शुरू हो गए। ओह, अच्छा। और गोलगप्पे मुझे खाने का इतना मजा नहीं आता, वो जो उसमें सुराख करना होता है ना, वो बड़ा मजेदार होता है। उसमें एहतियात होती है कि सुराख आप इस तरह करेंगे पूरा गोलगप्पा ना टूटे, ना ही गोलगप्पा टूटे और ना ही पंचर हो। क्योंकि गोलगप्पा पंचर हो जाए ना जी तो फिर मुश्किल पड़ जाता है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इफ्तिखार ठाकर इस दुनिया में उतारा है। हाँ, जी जुनैद साहब, असल में इफ्तिखार ठाकुर ने एक दफा चुंझ मार के गोलगप्पा तोड़ा था। उसका चूंकि नाक जो है वो ज्यादा तेज है, इसलिए गोलगप्पा नीचे से भी पंचर हो गया था। और वैसे भी गोलगप्पा इस वक्त इतना लाइकिंग में है कि बड़े मॉडर्न लोग भी गोलगप्पे खाने शुरू हो गए हैं। बल्कि आजकल तो शादियों के ऊपर भी गोलगप्पों का स्टॉल लगाना बड़ा जरूरी हो जाता है। जौहरी साहब, जिन शादियों पे गोलगप्पे बता रहे हैं, इन शादियों पे भी बैन नहीं चाहिए? नहीं जी, उनमें तो बिल्कुल नहीं चाहिए, क्योंकि गोलगप्पे देख के बैंड वालों के मुंह में पानी आ जाता है और फिर बाजे में फूंक नहीं मारी जाती। अच्छा, जैसा एक औरत ने आपको गोलगप्पा कहा है, आपको आज भी याद है जबकि दो हमारे साफी भाइयों ने आपके साथ मजाक किया था तो आपने चपेट काट मारी थी। देखें, ये मजाक की बात नहीं है, ये प्यार की बात है। अच्छा, वो बड़ी खातून अगर किसी बच्चे को प्यार से ये कहती है तो मेरा ख्याल है ये गुस्सा करने वाली बात नहीं होती। हाँ, किसी का तमस्खुर उड़ाना जो है वो बाकी बुरी बात है, और उस पे मैं बाकी चपेट मार देता हूँ। जौहरी साहब, मुझे भी प्यार से गोलगप्पा कहते हैं। कोई जाहिल कहते होंगे, आपको गोलगप्पा नहीं गोल चक्कर कहना चाहिए। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिए। गलती ये नहीं है कि आपने गलती कर दी है, गलती ये है कि आपने गलती को तस्लीम नहीं की। अच्छा भाईजान, आज मैं एक ऐसे इंसानी वस्फ या खूबी का जिक्र करना चाहता हूँ जो इंसान की अज़मत की जो दलीलें हैं मुख्तलिफ, उनमें से एक बड़ी मजबूत दलील है, और वो है कि अपनी गलती को तस्लीम करना। बहुत अच्छे। अपनी गलती को तस्लीम करना, कहते हैं कि मामलात को ठीक करने में पहला स्टेप होता है, पहला कदम होता है। अगर आप गलती को तस्लीम ही नहीं करते तो फिर आपने उस गलती को दुरुस्त कैसे करना है, ये नामुमकिन बात है। यानी आप यूं समझ लेना कि दीवार बनाने चले हैं आप, और आपने पहली ईंट गलत लगाई है, उसके बाद जो दूसरी ईंट भी लगाएंगे वो गलत और टेढ़ी लगेगी, तीसरी उससे ज्यादा, और आखिर में जाके वो दीवार ऐसे कभी भी नहीं बनेगी, वो ऐसे ही बनेगी, ऐसे बनेगी। ठीक है? तो ये गलती को तस्लीम करना जो है ना, ये इंसान का बहुत बड़ा एक वस्फ है, और बिल्कुल ये दुरुस्त कहा जाता है कि अपनी गलती को तस्लीम कर लेना और फिर उस पर माफ़ी भी मांग लेना। ये जो है, ये बहुत कम लोगों को अल्लाह ताला ने ये वस्फ अता किया होता है। जो जिंदा रहते हैं ना जी, जो जिंदा रहते हैं लोग, जिनकी शख्सियात, जिनका काम, जिनका हुनर, जिनका फन जिंदा रहता है, वो इस फन को भी जानते हैं। असल में एक बहुत बड़े फिलासफर हुए हैं सुहेल अहमद साहब, जी, उनका ये कौल है कि गलती निकलते रहना जिंदगी है। गलती निकलने का से मुराद ये ना तस्लीम कर लेना है गलती, गलती निकलते रहना जिंदगी है, कंप्लीशन मौत है। बाबा कन्फ्यूशियस कहता है कि बाबा कन्फ्यूशियस बहुत बड़ा बंदा था यार, उसका बड़ा खूबसूरत कौल है। वो ये कहता है कि गलती ये नहीं है कि आपने गलती कर दी है, गलती ये है कि आपने गलती को तस्लीम नहीं की। असल बात है, बिल्कुल ठीक बात। और आज की दुनिया का बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा, उसकी कोटेशंस ऐसे हाथों हाथ हॉट केक की तरह जुनैद सलीम यार। यार उसने क्या कमाल बात की है। अच्छा जी, क्योंकि ये दोनों जो है ना, ये एक कदम, यार आज जिंदा है यार, अंधे हो तुम, सामने बैठा बात कर रहे हैं। यार क्या खूबसूरत बात की है जुनैद सलीम ने। उसने कहा है कि गलती तस्लीम करना और माफी मांग लेना, ये दोनों सगी बहनें हैं, और इन दोनों बहनों की मां का नाम है आला ज़र्फी। ये देखिए, आला ज़र्फ जो शख्स होता है ना,
وہی پہلے غلطی مانتا ہے, ہاں جی. پہلے اپنی میرے سے غلطی ہو گئی, پھر اگلا سٹیپ ہے, یہ اس سے زیادہ دل گردے کا کام ہے کہ غلطی ہو گئی مجھے معاف کر. ضروری نہیں ہوتا کہ غلطی آپ نے مان لی ہے لیکن معافی نہیں مانگتے نا, ہم اکثر نہیں مانگتے, بحث کرتے ہیں اور بحث کرتے رہتے ہیں, اور بحث میں کبھی بھی مسئلے کا سلجھاؤ نہیں ملتا. یہ بہت بڑا مطلب انسانی وصف ہے, میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں, اور یہ کم لوگوں کے پاس ہے. جن لوگوں کے پاس نہیں ہے نا وہ اپنا نقصان کرتے ہیں اور سمجھتے یہ ہیں کہ میں اس غلطی کا اعتراف نہ کر کے میں بچ گیا ہوں. بچتا کچھ نہیں ہے. دیکھیں اگر آپ کی غلطی آپ کی ذات تک ہے تو آپ کی ذات کو نقصان ہو رہا ہے, اور اکثر غلطیاں جو ہیں وہ دوسروں سے جڑی ہوتی ہیں ہماری. ہم صرف غلطی ہی سے انکار نہیں کرتے, غلطی کر دی چپ کر کے بیٹھ گئے, صرف یہی نہیں کرتے, پھر چونکہ دوسرے لوگ بھی اس سے جڑے ہوتے ہیں تو ہمیں اس غلطی کو کسی پہ ڈالنا ہوتا ہے. پھر ہم ایک اور گناہ کرتے ہیں, ایک اور غلط حرکت کرتے ہیں, ایک فضول حرکت اس لیے کرتے ہیں کہ جب ہم دوسرے پہ ڈال دیتے ہیں کسی پہ بھی تو ایک تو ہم کسی بے گناہ کو پھنسا دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور دوسرا معاملے کو مزید پیچیدہ بھی بنا دیتے ہیں کہ غلطی تو مجھ سے ہوئی تھی یار, میں نے کہہ دیا کہ تھیلے سے ہوئی تھی, اب تھیلا بیچارہ خام خواہ رگڑا گیا, ٹھیک ہے, اب پہلے اتنا سا رگڑا جائے گا تو اتنا سا رہ جائے گا. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم اپنی غلطی نہیں مانتے نا تو ہم اپنے اندر ایک بوجھ پالنا شروع کرتے ہیں, اور اس بوجھ کے یعنی اس وزن تلے ہم مزید غلطیاں کرتے جاتے ہیں. اگر آپ ایک غلطی پہ شروع میں اپنی غلطی مان لو تو آپ سدھار کی طرف چل پڑتے ہو, لیکن اگر آپ ضد میں آ جاؤ, اپنے اندر اس غلطی کو پالنا شروع کر دیں, اس جھوٹ کو پالنا شروع کر دیں, تو آپ ایک بوجھ کا شکار ہو جاتے ہیں. یہ جو مشہور سیریز ہے ہیری پوٹر, ہیری پوٹر کی جو مصنفہ ہے جے کے رولنگ, اس نے بڑی خوبصورت بات کی تھی. اس نے کہا کہ میری زندگی میں جب میں نے شادی کی پہلی تو وہ میری غلطی تھی, مجھے شروع میں ہی احساس ہو گیا تھا کہ یہ میری غلطی ہے, یہ شادی مجھے اس شخص سے نہیں کرنی چاہیے تھی, لیکن میں بدستور اپنے دوستوں سے, اپنے عزیز و اقارب سے, حتیٰ کہ اپنے ماں باپ سے بھی ہمیشہ یہ جھوٹ بولتی رہی, اس بات پہ بضد رہی کہ نہیں یہ میرا بہت اچھا فیصلہ ہے, ٹھیک. وہ کہنے لگی الٹیمیٹلی جب میں نے اس شخص سے طلاق لی تو میں اس بوجھ سے آزاد ہوئی, اور اس سے پہلے اس بوجھ کے نیچے آ کے میں غربت کے شکنجے میں پھنس گئی تھی. لیکن جیسے ہی میں نے وہ آزادی حاصل کی, اس کا بڑا خوبصورت جملہ ہے, کہتی میں نے اس شخص سے آزادی حاصل نہیں کی, میں نے اس اپنے اندر پلنے والے احساس سے, جرم سے آزادی حاصل کی, اور اس کے بعد جو ہے پھر کامیابی جو ہے وہ میرے قدم چومتی چلی گئی, اور پھر ایک ایسا وقت آیا کہ وہ دنیا کی امیر ترین مصنفاؤں میں سے ایک مصنف. بات یہ ہے جی کہ غلطیاں تو انسان کرتا رہتا ہے, ہاں جی ہوتی ہیں, اور وہ انسان کی شخصیت کے اوپر بوجھ بنتی جاتی ہیں, جی گٹھڑیاں اس کے اوپر لدی جاتی ہیں, لدتی جاتی ہیں. غلطی تسلیم کر لینا, آپ گٹھڑی اتار دیتے ہیں, ہاں جی, آپ کا بوجھ کم ہوتا کم ہو جاتا ہے, آپ کی زندگی کا سفر آسان ہوتا ہے. اگر ساتھ ہی ساتھ آپ اس بوجھ کو اتارتے جائیں تو آپ پھر بڑی آسانی سے سفر طے کرتے ہیں. بہت اچھا. اور اگر آپ غلطی کو تسلیم نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے اوپر, اپنی زندگی کے اوپر, اپنی شخصیت کے اوپر بوجھ بڑھاتے جائیں. یہ ایک اور مصنف ہے, بہت بڑا مصنف ہے, اکاڑا شریف سے, بعد میں پوری دنیا میں اس کے ڈنکے بجے, جنید سلیم. اچھا سنو تو صحیح یار, اس جنید سلیم نے دوسری جو بات کہی ہے وہ پہلی بات سے بھی عظیم ہے. غوری صاحب سچی میں تو وہیں پھنسا ہوں, وہ جو مصنفہ جس نے طلاق لے لی تھی وہ اس نے شادی دوسری کر لی یا سنگل ہی ابھی؟ یار دیکھو تم غلطیوں کی طرف جا رہے ہو. وہ سنگل ہو بھی نا جی تو آئندہ وہ یہ غلطی نہیں کرے گا. اچھا بات سنو, اسی جنید سلیم کا دوسرا قول جو ہے, دوسرا عظیم قول, وہ یہ ہے کہ اپنی غلطی تسلیم نہ کرنا اپنی مصدقہ میڈیکل رپورٹ کو جھٹلانا ہے. آپ کہتے ہیں نہیں مجھے یہ مرض ہی نہیں ہے جی, یہ میڈیکل رپورٹ ہی غلط ہے. وہ کیسے غلط ہے یار, تمام ٹیسٹ, تمام جدید مشینری کے بعد تمہارے سامنے میڈیکل رپورٹ آئی ہے کہ آپ کو یہ مرض لاحق ہے, آپ کہتے ہیں یہ غلط ہے, یہ جھوٹ ہے. بالکل اپنی غلطی تسلیم نہ کرنا بھی ایسے ہی ہے کہ مجھے پتہ چل گیا ہے
کہ میرے اندر یہ خامی ہے, میں نے یہ غلطی کی ہے, میرے اندر یہ کمزوری ہے, میں بضد ہوں کہ نہیں جی یہ کمزوری نہیں ہے تو بلکہ میری طاقت ہے, تو میری خوبی ہے. بابا آپ کے اندر یہ کمزوری ہے, آپ تسلیم کرو گے بیماری ہے. پھر ہی اس کو ٹھیک کرو گے. اس کی دوائی لینی شروع کرو. ہاں جی سر جی یہ جو جنید سلیم صاحب ہیں اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں, ان کا لنگر بھی چلتا ہے؟ یار لنگر چلتا ہے لیکن اتنا نہیں چلتا. ان کا لنگر چلتا ہے مگر ان کے اپنے ملنگ بھی ہیں. اللہ نے ان کو چھوٹے چھوٹے ملنگ دیے ہوئے ہیں. اچھا ہمارے یہاں آپ دیکھ لو کہ سیاستدان جو ہے جی یہ کبھی غلطی نہیں کرتے, غلطی کرتے نہیں, اس لیے کہ اعتراف جو نہیں کرتے تو اس لیے یہی کہنا چاہیے نا کہ غلطی نہیں کرتے. لیکن وقت گزرنے کے بعد اپنے فائدے کے لیے آپ نے سنا ہوگا کہ ہر سیاستدان ضرور کہتا ہے کہ جناب میں نے فلاں کو ایکسٹینشن دے کے غلطی کی تھی, میں نے فلاں کو وہ معاہدہ کر کے غلطی کی تھی, میں نے فلاں کو NRO دے کے غلطی کی تھی. جب دیا تھا, جب وہ غلطی کی تھی, اس کے فوراً بعد تو تمہیں خیال نہیں آیا. نواب زادہ نصر اللہ مرحوم سے کسی نے پوچھا تھا کہ پاکستان میں بڑا لیڈر کون ہے, انہوں نے کہا جی مجھ سمیت پاکستان میں بڑا لیڈر کوئی نہیں ہے, اس لیے کہ مجھ سمیت کوئی لیڈر بھی اپنی غلطی کا اعتراف ہی نہیں کرتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ اس سے بڑا ظلم ہے کہ آپ غلطی کا اعتراف کرنے کے بعد دوبارہ وہ غلطی جاری رکھیں. یہ بھی ایک بہت بڑا سیاپ ہے. اس کا مطلب ہے وہ اب آپ کی غلطی نہیں, وہ آپ کی عادت بن گئی. اچھا بھائی جان, یہ کوئی بڑی کوئی گیم بھی نہیں ہے, یہ کوئی بہت مشکل کام نہیں ہے. آپ یقین کریں کہ جیسے معافی مانگ لینا بہت آسان کام ہے نا, ایک دفعہ معافی مانگ لیتے ہیں آپ ایک بوجھ سے آزاد ہو جاتے ہیں, اسی طرح غلطی کو تسلیم کر لینا بھی آپ کو سائے آف ریلیف دیتا ہے, آپ کو راحت فراہم کرتا ہے. آپ ایک بار اپنی غلطی مان لینا تو آپ مستقل جو آپ ایک دباؤ گے اس سے آپ آزاد ہو جاتے ہیں. لیکن ہم ڈرتے رہتے ہیں. اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی غلطیوں کا جب اعتراف کر لینا جی جی ان کا مذاق اڑانا شروع کر دیں. یہ لوگ کہتے ہیں غلطیوں سے سیکھا نہیں, اسی لیے نہیں سیکھتے کہ غلطی دل سے مانتے نہیں ہیں اور اس کو اپنے اوپر سوار رکھتے ہیں. آپ اپنی غلطیوں پہ ہنسنا شروع کر دیں نا تو وہ پھر غلطی رہے گی نہیں, وہ پھر خود بخود ریکٹیفائی ہو جائے گی, خود بخود درست ہو جائے گی. یہ شیکسپیئر کا کامیڈی آف ایرر کیا ہے, پھر یہ جو برطانوی سیٹ کام ہے فالٹی ٹاورز, یہ کیا ہے؟ اپنی غلطیوں پر ہنسنا ہی ہے نا, اور کیا ہے. جی ہاں جی. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. میری منفی خبریں تم لوگوں کو یاد ہے اور جو میں اچھی خبریں نشر کرتا ہوں جس سے لوگوں کا دل خوش ہو جاتا ہے. یہ بھی غلط ہے, وہ بھی جھوٹی خبریں ہوتی ہیں. خام خواہ کی امیدیں وابستہ کر دینا کسی کے ساتھ, وہ بھی بڑی بری بات ہے. ناظرین کہا جاتا ہے کہ ایمان کی بہت سی کمزوریوں میں سے ایک بڑی کمزوری یہ ہے کہ آپ افواہوں پہ یقین کر لیتے ہیں, اور دوسری طرف خلق خدا میں فساد کی خاطر افواہیں پھیلانا ظلم عظیم ہے. اور آج حسب حال کے کٹہرے میں کھڑا ہے ایک افواہ ساز, افواہ باز شخص. سر میری بات سنیں, آپ عمیر کو عوام کے سامنے غلط ثابت کر رہے ہیں. یہ سوشل میڈیا کا دور ہے بھائی صاحب. آپ کا نام ویسے منوس ہونا چاہیے, میں معافی چاہتا ہوں. آج کل جس طرح کی سوشل میڈیا پہ افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں نا, وہ نحوست پھیلا رہی ہوتی اور ویر میرے انفارمیشن دے رہے ہیں ہم تو. شروع تم عمیر سے ہوئے اور آگے تم ویر میرے یا کہہ رہے ہو. تو اس سے لگتا ہے کہ تم ماشاءاللہ ڈھولکیاں کرائے پہ دیتے ہو. اور یہ سوشل میڈیا کے اوپر ڈھولک بجانا بند کر دو, چونکہ لوگ پہلے ہی بہت ٹینس ہیں. یہ اس طرح کی افواہیں پھیلا کے کہ جی بیڑا غرق ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, آگو دوائیاں بھی نہیں ملنی, اور اس طرح کی افواہیں پھیلاتے ہیں کہ جو چیز مارکیٹ میں ہے بھی نا, لوگ وہ ڈر کے فٹافٹ سٹاک کر لیں, اور بیچارہ جو تھوڑا سا کمزور آدمی ہے وہ اس چیز سے فوراً محروم ہو جائے, ریٹ بھی اس کا آسمان پہ پہنچ جائے اور وہ اویل بھی نہ ہو مارکیٹ کے. اور سر جی یہ سورس کی بات ہے, پہنچ کی بات ہے, تعلقات کی بات ہے. ہمیں بات ہمارے کانوں تک پہنچتی ہے اور ہم آگے ڈیلیور کر دیتے ہیں. بالکل بکواس کر رہے ہو تم. اپنے تعلقات کا صرف پپو پکوڑے والا تمہارا واقف ہے. وہ بھی صرف اس لیے واقف ہے کہ 3 سال سے اس نے اس کے 772 روپے دے دے.
हाँ जी और ज्यादा से ज्यादा जो इसका वाकफ है ना जी, बहुत बड़ा बंदा, वो काउंसलर का पीए है। आपको ये पता है कि ये कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि गलत खबर फैलाने वाला जहन्नमी है। अल्लाह मुझे माफ करे, मैंने तो सुनी है ना सर। हाँ, तो सुनी सुनाई बात को आगे फैलाना नहीं चाहिए ना। हाँ। पहले उसको कंफर्म करो। देखो, जब ये मेन स्ट्रीम मीडिया जो है, ये जितनी देर तक ये था उतनी देर तक कोई जिम्मेदारी तो लेता था ना जी। कि भाई आपने ये खबर चलाई है, किस तरह चला दी है। उस पे कोई केस कर देते हैं, उस पे कोई चलो किसी को नोटिस भेज देते हैं, उस पे कोई पैमरा एक्शन ले ले या गवर्नमेंट एक्शन ले ले। भाई सोशल मीडिया पता नहीं क्या बकवास है और वो उसमें लिखी हुई है। भाई आपको अगर कोई पूछे कि भाई आपको यहाँ से कैसे आपको पता चला, पहले तो कोई पूछता ही नहीं है हाँ ना जी। जी। एक महकमा है जिसमें साइबर क्राइम एक डिपार्टमेंट बना हुआ है, FIA। आप उसके पास जाके अपनी बात मनवाना या दरखास्त दायर कराना या FIR लिखवाना, यही एक बहुत बड़ा काम है। वो निक्के मोटे बंदे को कहा ही नहीं डालते। हाँ जी बिल्कुल। वो सारा दिन बेचारे गवर्नमेंट की ही पिन्नियों पे मालिश कर रहे होते हैं और कुछ नहीं करते। भाई एक आम आदमी है जो बेचारा, उसका क्या कसूर है? हाँ जी कि आप उस तक गलत बात पहुंचा के तो उसको टेंस कर देते हैं। कई लोग पता है आपको कि आपकी गलत खबरों की वजह से बीमार हो गए हैं बेचारे, कई मर गए हैं, हार्ट अटैक हो गए। और वीर मेरे, मेरी मनफी खबरें तुम लोगों को याद है, और जो मैं अच्छी खबरें नशर करता हूँ जिससे लोगों का दिल खुश हो जाता है, ये भी गलत है। वो भी झूठी खबरें होती हैं, खामखा की उम्मीदें वाबस्ता कर देना किसी के साथ, वो भी बड़ी बुरी बात है। सच सच और सिर्फ सच, जीने ना देना, ना इधर ना उधर। नहीं जीने तुम लोगों को नहीं दे रहे, लोगों को नहीं जीने दे रहे। ऐसी ऐसी फजूल बातें फैलाते हो, ये होने वाला है, वो होने वाला है, नस जाओ भज जाओ। ये जितने लोग बाहर दौड़ रहे हैं ना, उसमें 80% आप लोगों का हाथ है। आप लोग मुल्क को इस तरह पेंट करते हैं, आपको यही तमीज नहीं होती, यही तरस नहीं आता, यही ख्याल नहीं आता कि दूसरे मुल्कों के लोग, हमारे हमसाए मुल्क का, पूरी दुनिया की नजर है, वो देख के सुन के पढ़ के क्या महसूस कर रहे होंगे कि इतनी बदतरीन हालत हो गई है। और सर जी पुलिस की भी बड़ी दौड़े लगाते हैं, ऐसे कह देते इधर हो गया, हम जाते हैं उधर कुछ भी नहीं होता, दौड़े लगा देते हैं हमारी। और मैंने इतने बंदे पकड़े हैं सर जी जिंदगी में, लेकिन इतना बैठा हुआ उमैर पहली दफा देखा है। मैं ये भी हैरान हुआ हूँ कि भाई तुम्हारा क्यों नाम उमैर है? उमैर तो बड़े प्यारे प्यारे होते हैं। देखो ना, ये भी उमैर है विच। और तू लाजमन देखी किसे उमैर को छित्र खा लेने, बल्कि मैनू लगता है कि उमैर पिंडियों आएगा और आगे तेनू लाजमन छित्र मारे। और वीर मेरे, ये महकमा मौसमियात वाले बताते हैं परसों बारिश होगी, तो नहीं होती। ये वो झूठी खबर नहीं दे रहे। और भाई जुल्म की इंतहा तो ये करते हो कि जिंदा बंदे को मार देते हो तुम। हाँ जी, ये तो इनके लिए अब मामूली बात बन गई हुई है। मैं कहता हूँ कि टेंशन क्रिएट करना जो है, हाँ जी, वो तो मौत से ज्यादा खतरनाक हो जाता है। इतनी इतनी बुरी खबर, इतनी इतनी बुरी अफवाह फैलाते हैं कि ईमान से ऐसे अपने आप से डर लगना शुरू हो जाता है कि या अल्लाह खैर करी, पता नहीं क्यों लगा। और भाई मेरे यार, रेटिंग भी तो देखनी होती है। आप मेरे YouTube चैनल की रेटिंग देखें, आपकी अकल दंग रह जाएगी। भाई यही स्यापा है पा जुनैद, जब से इनको पता चल गया ना कि ये रेटिंग शेटिंग बढ़ जाएगी, तगड़ा हो जाएगा काम, तो पैसे मिलेंगे। हाँ जी। लफ्ज जब बिकना शुरू हो जाए तो उसमें झूठ शामिल होना शुरू हो जाए। वो फिर असली नहीं रहते, वो फिर खालिस नहीं रहते, वो फिर सच नहीं रहता। स्यापा ये है कि जब से ये सोशल मीडिया के ऊपर ये हुआ है ना जी रेटिंग वाला मसला, उस वक्त से बेड़ा गर्क होना शुरू हुआ है। ये सादे से बिल्कुल मुलायम से जुमले को इस किस्म के मसाले लगाते हैं, उस पर ऐसी लेयरें चाड़ते हैं मसालों की कि बस रेटिंग बढ़ जाए, बेशक इंसान का बेड़ा गर्क हो। और वीर मेरे, ये 35 की रोटी मैंने की है, ये 50 का नान मैंने की है। ये बिल्कुल महंगाई हुई होगी, मगर इसमें भी आप लोगों का बहुत हाथ है। आप जब फैलाते हैं ना सोशल मीडिया पे कि जी आटा नहीं मिलना, 2 महीने बाद तो आटा लबना ही नहीं, अब आटे का रेट ये हो गया, गंदम गायब हो गई, पढ़ लो नसो भज्जो। इसी परेशानी के आलम में लोग सज्जे खब्बे हो जाते हैं, अपने माल स्टॉक कर लेते हैं, इधर उधर कर लेते हैं, सिर्फ इस चक्कर में कि जब आटा बिल्कुल नहीं मिलेगा तो फिर सोने के भाव बेचेंगे। जी बिल्कुल तुम लोग और शामिल। भाईजान ऐसे ही अफवाह साजों ने जब ये अफवाह फैलाई थी ना कि जनाब आटा 200 रुपए किलो हो जाएगा,
تو گوگے جیسے معصوم آدمی نے فوراً یہ افواہ سن کے اپنے پیٹ میں 300 من آٹا سٹاک کر لیا تھا. 300 من آٹا بھٹو. ہاں جی میں کہتا ہوں کہ اتنا آٹا اس نے پیٹ میں رکھ لیا تھا کہ کھانستا تھا نا تو ناسوں میں سے آٹا اڑتا تھا. ہاں اباسی لیتا تھا تو منہ سے ایسے آٹا نکلتا تھا جیسے سردیوں میں باہر کھڑے ہو کے سانس لے تو دھواں نہیں اڑتا. تمہاری غلط افواہوں کی وجہ سے میری پرسنالٹی ڈیمیج ہو رہی ہے. یہ دیکھیں کتنی جگتیں لگ رہی ہیں مجھے. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. میں یہ 50-50 کا ہی سوچ رہا تھا ماجد جہانگیر صاحب مرحوم کی انتقال کی خبر کے بعد جی جی کہ یہ کتنی ایک اعلیٰ چیز تھی. 50-50 کتنا خوبصورت فن کا نمونہ تھا. جب یہ خبر سنی نا جی کہ اداکار ماجد جہانگیر صاحب انتقال کر گئے ہیں تو دکھ تو ہوا ہی, ظاہر ہے بڑے پیارے فنکار تھے اور 50-50 کے وہ بھی کردار تھے. 50-50 میں انہوں نے بہت اچھے رول کیے ہوئے ہیں, مختلف سکٹس کے اندر وہ موجود ہوتے تھے اسماعیل تارا مرحوم کے ساتھ. اچھا یہ بھی ایک اتفاق ہے کہ اسماعیل تارا صاحب کے جانے کے کچھ دن بعد ہی ماجد جہانگیر صاحب بھی چلے گئے اور 50-50 میں بھی ان کی جوڑی مشہور ہوئی تھی. خیر اسماعیل تارا صاحب نے تو بہت کام کیا, اس کے بعد بھی ماجد صاحب امریکہ چلے گئے تھے اور اس کے بعد ان کا کوئی کام ایسا سامنے آیا نہیں. اس لیے لوگ جو ہے نا جی جو اگلی نسل ہے, ہمارے بعد والی جو نسل ہے, وہ ان کو زیادہ نہیں جانتے. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. ان کی اس ڈیتھ کی خبر کے بعد میں یہ سوچ رہا تھا ہماری جو اگلی نسل ہے ان کو پتہ ہی نہیں کہ ماضی میں ہمارے شوبز کے اندر, پرفارمنگ آرٹ کے اندر کیسے کیسے اعلیٰ شاہکار پیش کیے گئے. تو ایک دفعہ پہلے بھی ہم نے یہ بات کی تھی کہ پی ٹی وی کے اندر, پاکستان ٹیلی ویژن کے اندر جی جی جو آرکائیو ہے نا جی ڈپارٹمنٹ, وہاں پہ ایسی ایسی چیز پڑی ہوئی ہے اور مجھے ڈر ہے, خدشہ ہے, بلکہ یقین ہی ہے کہ وہ سارا کچھ ضائع ہو گیا ہوگا یا ضائع ہو جائے گا. ہم نے پہلے بھی ایک دفعہ کہا تھا کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اسے نیلام کر دیں, کسی پرائیویٹ چینل کو یا کسی پارٹی کو, پروڈکشن ہاؤس کو وہ نیلام کر دیں. اگر ایسا نہیں کرنا, اگر اپنی پراپرٹی وہ رکھنا چاہتے ہیں تو پھر ان کو چاہیے کہ کوئی ایڈوانس جو اب سسٹم آ چکے ہیں ان کو وہ فیتوں شیتوں سے نکال کے تو نئی جو آج کل ٹیکنالوجی ہے اس پہ منتقل کر لیں اور اسے محفوظ کر لیں, بلکہ اسے چلاتے رہیں. پاکستان ٹیلی ویژن کی سکرین جو کہ بجلی کے بلوں کے ساتھ چل رہی ہے اب ان کو کوئی ڈر خوف نہیں ہے کہ پیسے نہ کماویں گے تو تنہاواں کے تھوں ہوں گیاں. اب چونکہ وہ بجلی کے بل میں ان کا معاوضہ لگ گیا ہوا ہے اور وہ نہیں بھی ٹی وی دیکھتا جو اس کو بھی بیچارے کو پے کرنا پڑتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ چلو اگر آپ لوگوں نے وہ کام چھوڑ دیا ہے نیا کرنا یا نیا پرفارمنگ آرٹ جو ہے وہ لوگوں تک پہنچانا آپ نے چھوڑ دیا ہے, تو آپ کو چاہیے جو آپ کے پاس پڑا ہوا ہے, ماضی کے جو شاہکار چیزیں پڑی ہوئی ہیں ان کو کسی طرح سے محفوظ کر لیں. جیسے میں یہ 50-50 کا ہی سوچ رہا تھا ماجد جہانگیر صاحب مرحوم کی انتقال کی خبر کے بعد کہ یہ کتنی ایک اعلیٰ چیز تھی. 50-50 کتنا خوبصورت فن کا نمونہ تھا اور کتنی پیاری تنقید تھی, کتنی خوبصورت تنقید تھی مختلف چیزوں پہ, حکومت پہ, مختلف ڈپارٹمنٹ پہ. ایسی خوبصورت, ایسی اچھی تنقید تھی کہ میرا خیال ہے کہ اصلاحی پہلو زیادہ نظر آتا تھا. تو ایسی چیزوں کو پتہ نہیں اب کیا بنے گا ان چیزوں کا, ان کو شاید نئی ٹیکنالوجی پہ کسی نے منتقل کرنے کا کوئی سوچا ہے یا کیا ہے یا پروگرام ہے, یہ پتہ نہیں ہے. ہم تو ایسے یاد دہانی کے لیے ذکر کرتے رہتے ہیں. جیسے الف نون تھا, کیا بات ہے, کیا بات ہے, ایسا شاہکار کہ بہت بہت جو دانشور لوگ ہیں نا جی, بہت بڑے لوگ جن کا شوبز سے کوئی اتنا تعلق نہیں ہے اور جن کا ہم سوچتے ہیں کہ یہ کہاں ڈرامہ دیکھتے ہوں گے, وہ بھی ایک دم کہہ دیتے ہیں کہ یار الف نون تو دوبارہ کہیں کروائیں. ایسی چیز ہے الف نون, ایسی چیز ہے. کمال احمد رضوی صاحب مرحوم بہت بڑے استاد ہوئے ہیں تھیٹر کے بھی اور ٹیلی ویژن کے بھی, ان کا وہ لکھا ہوا تھا وہ سارا سٹ کام, تو وہ بھی پتہ نہیں کہاں ہے.
یا اس کا کیا بنا ہے یا کیا بنے گا، ان چیزوں کو اگر آپ دوبارہ ری ٹیلی کاسٹ کرنا شروع کر دیں تو اس میں کیا حرج ہے؟ ہاں جی کیا حرج ہے؟ اس کو اگر مغل اعظم جو ہے وہ رنگین کر کے بلیک اینڈ وائٹ فلم دوبارہ چلائی جا سکتی ہے تو آپ اسے بے شک بلیک اینڈ وائٹ ہی چلائیں. ان چیزوں کو اگر بلیک اینڈ وائٹ میں ہیں تو بلیک اینڈ وائٹ، کلر ہیں تو کلر چلا دیں، مگر دوبارہ چلائیں ضرور، اس کو نئی ٹیکنالوجی پہ ضرور منتقل کریں. ایسی چیزیں آپ کو دوبارہ نہیں نظر آئیں گی. اور بہت سی شاہکار چیزیں موجود ہیں یار پاکستان ٹیلی ویژن کے پاس، جیسے ایک ٹالی تھلے تھا ایک سیریل، میرا خیال ہے پہلا دوسرا ہی ہوگا، وہ بڑا کمال، بڑا خوبصورت. پھر طوطا کہانی چلتی تھی، طوطا کہانی جی. پھر اس کے بعد قاسمی کہانیاں چلی، بالکل احمد نظیم قاسمی صاحب کے افسانوں کی کہانیاں جو ہیں بنا کے انہیں ڈراماٹائز کیا گیا. پھر کراچی ٹیلی ویژن سے بڑا بڑا کمال شاہکار موجود ہے، تنہائیاں، ان کہی، یار کوئٹہ ٹیلی ویژن سے، پشاور ٹیلی ویژن سے ایسی ایسی چیز. یہ جو چلا تھا اپنا گیسٹ ہاؤس، جس میں یہ افضل ریمبو صاحب بھی تھے اور دوسرے آرٹسٹ کتنے، کمال چیز تھی. یعنی بے شمار ایسی چیزیں موجود ہیں جنہیں دوبارہ ٹیلی کاسٹ کیا جائے تو اگلی نسل بھی ان کا بہت مزہ لے سکتی ہے. اور وہ بڑی اصلاحی چیزیں بھی ہیں اور فن کے حوالے سے بھی، پرفارمنگ آرٹ کے حوالے سے بھی بڑا خوبصورت سبق ہے. بالکل. ناظرین، یہ تھا آج کا حسب حال. اور چلتے چلتے آج کی چھوٹی سی بات یہ کہ شاور میں گرم اور ٹھنڈا پانی بیلنس کرتے ہوئے مرد کی مظلومیت بہت یاد آتی ہے، جس کی ساری زندگی ماں اور بیوی کو بیلنس کرتے گزر جاتی ہے. خوش رہے، خوش رکھے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.